शिकार हुए। कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ साहब को जिस तरह से भिजवाया गया घर, आईनी तरीका आर्टिकल 95 में है वज़ीर आज़म को रुखसत करने का, और हमने वो इख्तियार किया और वोट की ताकत से वज़ीर आज़म तब्दील किया हमने 2022 में। लेकिन इस अदालती तरीके को हम नहीं मानते। ये बंद दरवाज़ों के पीछे जो मामले होते हैं हम उन्हें नहीं मानते। इन शिकायत को सामने रखते हुए, तारीख से सबक सीखते हुए, जनाब चेयरमैन, हमने जो आइनी बेंच है, आइनी अदालत से आइनी बेंच तक, इसके लिए हमारे दोस्त कामरान मुर्तज़ा साहब अभी हाउस में आ जाते हैं, वो बेहतर जानते हैं। इंगेजमेंट हुई बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की कराची में, उसके बाद दूसरी नशिस्त हुई लाहौर में। मियां नवाज शरीफ साहब ने इनवाइट किया सबको, जिसमें सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, दीगर ज़ुमा भी शरीक थे, और ये तय किया गया कि आइनी अदालत की बजाय अदालत के अंदर ही आइनी बेंचेस तश्कील कर दिए जाएँ। और ये तजवीज़ अपोजिशन से भी आई थी, अली ज़फ़र साहब बैठे हुए हैं, इन्होंने बरमला कहा था कि आइनी बेंचेस तश्कील दे दिए जाएँ, हमें एतराज़ नहीं होगा। हमने कंसेंसस डेवलप करने के लिए, इसमें खूबसूरती लाने के लिए ये बात भी मानी, और चेयरमैन बिलावल भुट्टो अपने इस मुतालबे से पीछे हटते नज़र आए और उन्होंने कहा अगर कंसेंसस होता है तो बिस्मिल्लाह, हम ज़रूर करेंगे। तो आइनी बेंचेस का क़याम किया जा रहा है। जो सुप्रीम कोर्ट की ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है वो एक्सरसाइज करेंगे 184 में, 186 में जो जुरिस्डिक्शन दी गई है, जो एडवाइजरी इन नेचर है, जो उनकी ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है, जिसमें ये सुओ मोटो में आम ज़ुबान में कह रहा हूँ, वो भी आते हैं। और उसके जजेस की नॉमिनेशन मैंने अर्ज़ की, वो भी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान करेगा ताकि ब्रॉड बेस कंसेंसस हो। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का म्याद ओहदा, माजी में सर हमने देखा कई 1-2 अदवार ऐसे आए जहाँ पे चीफ जस्टिस साहब का म्याद थी वो 6 साल, 7 साल, 5 साल थी। मैं तफसीलात में नहीं जाऊँगा, उसके जो समरात मिले वो हम सब के सामने हैं। तो इसमें ये सजेस्ट किया गया है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जिस तरह बाकी बहुत सारे अहदे जो हैं आइनी अहदों समेत, वो उनको अपर लिमिट, उसमें अपर कैपिंग कर दी गई है, म्याद से जोड़ दिया गया है। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जो म्याद होगी वो 3 साल के लिए होगी, तकर्रुर होगा उनका, और तकर्रुर होगा 3 सीनियर मोस्ट जज साहबान जो अवेलेबल होंगे सुप्रीम कोर्ट के एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट ऑफ द आउटगोइंग चीफ जस्टिस। तो उनको निकाल के जो 3 सीनियर मोस्ट जजेस होंगे उनमें से एक लिए जाएंगे। ये क्यों किया गया? जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सूबाई चैप्टर्स डाल के 1 साल ये एक्सरसाइज की गई कि जो सीनियरिटी का प्रिंसिपल है दीगर और अमूर के साथ साथ वो करें या कुछ और करें। तो उस सामने रखते हुए सर उसमें ये तय किया गया कि हाई कोर्ट्स में पहले 3 जजेस में से एक का तकर्रुर किया जाएगा चीफ जस्टिस के लिए, और सुप्रीम कोर्ट की अगर कोई वैकेंसी आती है तो भी 3 सीनियर मोस्ट में से कंसिडरेशन होगी। और हमने उसका अमली मुज़ाहरा किया। लाहौर की अपॉइंटमेंट्स फर्स्ट 3 के प्रिंसिपल पे हुई। तो इसको मैं समेटते हुए ये अर्ज़ करूँगा कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तकर्री भी अब सीनियर मोस्ट की बजाय 3 सीनियर मोस्ट के दरमियान होगी, और उसको तकर्रर वज़ीर आज़म साहब ने ये इख्तियार छोड़ा, ये इख्तियार पार्लिमान को दिया, और एक 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी तश्कील दी गई जो प्रपोज़ की गई है, जिसमें अपोजिशन और हुकूमत शामिल है। वही फार्मूला जो हम पहले करते हैं, जैसे इलेक्शन कमीशन है, बाकी जगह हैं। यहाँ पे हमने उन्हें कहा कि वो मुतनासिब नुमाइंदगी के तहत पार्लिमानी लीडरान उनको अपॉइंट कर देंगे, और वो 2/3 अक्सरियत से, सिर्फ इस वजह से कि कंसेंसस बेस्ड डिसीजंस हो, सिंपल मेजॉरिटी ना हो, सारे मिल के करें हम। तो वो 12 रुकनी कमेटी जो है वो 2/3 के साथ चीफ जस्टिस के नाम पे इत्तफाक करेगी। पहले नंबर पे करते हैं तो वज़ीर आज़म साहब वो समरी भिजवा देंगे सदर साहब को, दूसरे नंबर पे करते हैं, तीसरे पे जाते हैं, सो ऑन। तो वो इस तरह से हो जाएगा। एक बहुत बड़ा काम हुआ सर, हमारा बहुत बड़ा चैलेंज है एनवायरनमेंट का इस वक्त। ये मेरे ख्याल में हम वो जनरेशन है, अगर हमने कुछ ना किया तो शायद ये प्लेनेट हमें माफ़ ना करे। सर अक़वाम मुत्तहिदा ने भी कहा है कि ये अब इसको सारी दुनिया एक रेड बटन दबाया हुआ है। शहरी रहमान साहबा बैठी हैं, इनकी और कुछ दीगर साथियों की और अटॉर्नी जनरल साहब की तजवीज़ थी कि ये वेकअप कॉल देने का टाइम है
اور ریاست کو جاگنا چاہیے. جناب چیئرمین 9A آرٹیکل کا اضافہ کیا گیا ہے اور یہ فنڈامنٹل رائٹ کے طور پہ اس کو اکنالج کیا گیا ہے کہ جو ایوری پرسن شیل بی انٹائٹلڈ ٹو اے کلین ہیلدی اینڈ سسٹینیبل انوائرمنٹ. یہ ایک بہت بڑا قدم ہے. اس کے بعد وفاقی اور صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ آگے بڑھیں گی اور ہمیں امید ہے کہ ہم ان چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے. جناب چیئرمین اسی طرح صوبوں میں بھی کانسٹیٹیوشنل بینچز کی گنجائش پیدا کی گئی ہے ہائی کورٹس میں اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور اس کا بھی وہ سارا طریقہ کار اسی طرح دے دیا گیا ہے. ان کا تقرر بھی جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کرے گا, لیکن صوبائی خود مختاری کو سامنے رکھتے ہوئے, حالانکہ یہ وفاق کا رائٹ ہے اس پہ انیکٹ کرنا, اسی لیے ہم کر رہے ہیں. صوبوں کو ہم نے کہا ہے کہ اگر آپ یہ طریقہ کار اپنانا چاہیں تو اس صوبے کی صوبائی اسمبلی ٹوٹل ممبرشپ کے 51% کے ساتھ, اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے کیس میں جو پارلیمان ہے ہماری وہ 51 ووٹس کے ساتھ یہ ریزولوشن پاس کرے گی اور وہ طریقہ کار اپنا لیں گے. ہمارے JUI کے دوستوں نے اس میں ہم سے مشاورت کرنے کے بعد سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب نے 5 امینڈمنٹس آج داخل کرائی ہیں جو کہ وہ ون آفٹر انادر پیش کریں گے اپنے نمبر پہ. جی نہیں سر, وہ کلاز بائی کلاز آئے گا نا, ہماری آپ کی تو ہے ہی نہیں سر. ہم نے ایک کنسنسس ڈیولپ کیا, ان 5 جو کلازز ہیں ان کے اوپر بھی ہمارا اتفاق رائے ہے. کابینہ نے بھی مجھے آتھورائز کیا کہ سب کا اتفاق رائے کیونکہ ہوا تھا اس پہ, تو ہم ان 5 کلازز کو جن میں وفاقی شرعی عدالت کے حوالے سے ہے, اسلامی نظریاتی کونسل کے حوالے سے ہیں امینڈمنٹس, جو وہ پیچھے فیصلہ آیا اسلامی جو فیڈرل شریعت کورٹ کا اس میں ربا کے حوالے سے, تو وہ کامران مرتضیٰ صاحب کی کلازز ہیں 5, اس پہ ہمارا یہ اتفاق ہے کہ ہم اس کو سپورٹ کریں گے. سر یہ اس کے خد و خال تھے. کچھ چھوٹی چھوٹی امینڈمنٹس ہیں جو آپ کے سامنے آئیں گی, ٹائم ٹو ٹائم اس کو ایکسپلین کر دیں گے اگر کسی کو اس پہ کوئی بات کرنا ہو. میری سر یہ استدعا ہوگی اس ایوان سے کہ ہم سارے ایک اچھی نیت کے ساتھ ہم نے کام شروع کیا تھا. ہماری یہ خواہش تھی کہ اپوزیشن کے تمام ساتھی اس میں ساتھ دیں. بارکیف ہم شکر گزار ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کے اور ان کے اراکین پارلیمان کے کہ انہوں نے ہمارے ساتھ مل بیٹھ کے انگیجمنٹ کے بعد جو مسودہ فائنل کیا وہ اس پہ ایگری کی اور انہوں نے کہا کہ آج ہم اس کو ووٹ کریں گے. میں سارے ایوان سے یہ استدعا کروں گا کہ آج جو بل پیش ہونے جا رہا ہے اس کو پاس کیا جائے. پاکستان کے نظام انصاف کو سست روی سے نکالنے کے لیے, عام آدمی کو انصاف فراہم کرنے کے لیے, جلد اور سستا انصاف فراہم کرنے کے لیے اور شفافیت لانے کے لیے یہ چیزیں کی گئی ہیں. وزیر اعظم نے, حکومت نے اپنے کئی اختیارات چھوڑے ہیں اس پہ, لیکن پارلیمان کو, اس ایوان کو مضبوط کیا ہے. اور مجھے یہ کہنے میں کوئی شک شبہ نہیں ہے کہ فریمرز نے جب کانسٹیٹیوشن بنایا تھا تو آرٹیکل 239 میں ایک میکنزم دے دیا تھا کہ آئینی ترمیم 2/3 اکثریت سے ہوگی, اور اس میں یہ بھی لکھ دیا تھا کہ فار ریموول آف ڈاؤٹس ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ پارلیمان کے اختیار پہ کہ وہ کانسٹیٹیوشن میں کون سی ترمیم کر سکتی ہے یا کون سی نہیں کر سکتی کوئی قدغن نہیں ہے. یہ وہ ایوان ہے جو آئین بنایا جس نے, اور اسی ایوان کو یہ اختیار ہے کہ وہ آئین میں تبدیلی کرے, تعریف کرے, ایجاد کرے. بہت شکریہ جناب چیئرمین. پہلے PTI parliamentary leader and already given the floor. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Thank you. Thank you, Janaab Chairman.